इस वक्त हाफिज नईम और रहमान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, अमीर जमात इस्लामी कराची। हाफिज साहब अस्सलाम वालेकुम जी। रिजल्ट्स कराची के नहीं आ रहे हैं, तो जो आपके पास आ रहे हैं वो क्या सिचुएशन है सर? अच्छा, जो पूरा दिन चलती रही और जो रिजल्ट अब तक हमें मिल पाए, और पहला तो मेरा एतराज यही है कि पूरा दिन पोलिंग बाज़ जगहों पे हुई नहीं। 10-12 स्टेशन तो ऐसे हैं जहां पोलिंग हुई नहीं जी, और 100 के करीब ऐसे थे जहां 3 बजे के बाद हुई, और बहुत सारे ऐसे थे कि जहां पर 11 बजे और 12 बजे हुई। तो ये खुद एक अजीब तमाशा है, बद इंतजामी नाअहली का शाकार है जो इलेक्शन कमीशन की तरफ से। दूसरी बात यह है कि इन्होंने वादा किया था कि 10 बजे ये रिजल्ट दे देंगे, इन्होंने 10 बजे भी नहीं दिया, फिर 2 बजे भी नहीं दिया। अब इस वक्त भी पोलिंग एजेंट आप सोचें, खवातीन भी मर्द भी मौजूद हैं वहां पर, और मेरा ख्याल है मुश्किल 15% ही फॉर्म 45 हमें मिला होगा। 46 तो अब भी देने में बहुत नेतोलाल से काम ले रहे हैं। अब ये कितना बड़ा मतलब ब्लेंडर कह लूं मैं, या जानबूझ के करने में हैरान। तो 12 जी मैं ये कहता हाफिज साहब, आमिर ज़िया बात कर रहा हूँ कि अब तक जो MQM ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसने इत्मीनान का इजहार किया कि नताइज के ऊपर, तो उनको ये इंडिकेशन है कि इतने हलकों में वो लोग आगे हैं। आपके पास जब तक रिजल्ट्स आए, प्रोग्रेसिव रिजल्ट्स आए हैं, उसमें कहाँ खड़ी हुई जमात इस्लामी, कहाँ है प्रोविंशियल में भी और कौमी असम्बली में भी? जी अच्छा, देखिए MQM ने तो ये थोड़ी कहा है वो आगे, उन्होंने कहा वो तो जीत चुके हैं और बड़ी भारी जिम्मेदारियां उनके कांधों पर जो है वो कराची वालों ने आयद कर दी हैं। वो तो पूरे पाकिस्तान के बारे में सोच रहे हैं, लेकिन भाई वो एक सीट भी जीतने की पोजीशन में नहीं है, वो फारिग हो चुके हैं। जो नताइज हमारे पास अब तक आए हैं उसके मुताबिक उनके वोटों की तादाद 1%, 2%, 3% से ज्यादा कहीं पर भी नहीं। मैं आपको, मेरे पास जो फॉर्म 43 मौजूद है मुख्तलिफ जगहों के, औरंगी टाउन के इवन वहाँ 5वें नंबर पर है, वो 4थे नंबर 5वें नंबर, उससे भी ज्यादा होते तो उससे होते। और इसी तरह 250 के हैं, या मेरे पास मलीर के हैं 34 वोट, 33 वोट, 12 वोट, 14 वोट, जबकि हमारे या आजाद यानी PTI के अगर 250 250 हैं तो उनके 13, 14, अगर हमारे 400 है तो उनके 65। तो इस तरह के 100-150 के करीब जो फॉर्म मेरे पास अभी जो मैं देख सका हूँ, तो उसमें तो MQM मैटर ही नहीं करती। और ये सब महाजिर आबादियां हैं, पख्तून आबादियां नहीं है, पंजाबी आबादियां नहीं है। तो इसलिए वो उनको लोगों ने रिजेक्ट कर दिया। पूरी कैंपेन में लोगों को पता चल गया, पैसा लगाने से और ये कहने से कि हम तो आ रहे हैं और हमारी बात हो गई है और इतनी सीटों तय हो गई हैं, लोगों ने इसको बाय नहीं किया। और जमात इस्लामी के कहाँ पर है आप लोगों के? जैसे आप फरमा रहे हैं कि जी उनके इतने वोट हैं, 14 हैं, 37 हैं और फलां के इतने, जमात इस्लामी कहाँ खड़ी होनी है? जमात इस्लामी या तो नंबर 1 पे होती है या नंबर 2 पे होती है। आजाद नंबर 1 है तो हम नंबर 2 है। बाज़ ये भी हुआ है कि NA और PS में भी फर्क आया। लोगों ने थोड़ा सा एक नैरेटिव बिल्ड किया कि बाज़ जगहों पर अगर PTI के ज्यादा हैं तो PS में हमारे ज्यादा हैं। तो मैं ज़ाहिर हतमी अभी कोई चीज नहीं कर सकता, लेकिन ये बात मुझे बहुत अच्छी तरह पता है। मैं पूरा दिन जो पूरे शहर का नक्शा रहा है कि या तो आजाद जीतेंगे या जमात इस्लामी जीतेंगे। तीसरी पार्टी दो जगहों पे अलबत्ता पीपल्स पार्टी का हिसाब है, मलीर में और शायद एक केमाड़ी में, लेकिन बाकी जो है वो मैं समझता हूँ कि इन दो के अलावा जो है वो कोई तीसरी पार्टी नहीं। और MQM तो फारिग हो चुकी है, खलास हो चुकी है बिल्कुल इस शहर में। अब उनका क्या रह गया सिवाय के दावे और बातें और ठप्पे। ये बताइएगा सर कि जब तक पूरे रिजल्ट्स नहीं आ जाते, ये आप भी दावा कर रहे हैं, वो भी दावा कर रहे हैं, और हम बतौर सहाफ़ी दोनों के दावे सुन रहे हैं और रिपोर्ट कर रहे हैं बगैर किसी उसके हुज्जत के ना। ये बताइए कि ये जो नताइज में ताख़ीर हो रही है, इसको किस तरह से आप इंटरप्रेट करते हैं, क्या तशरीह करते हैं, क्यों हो रही है, क्या वजह है? क्योंकि शहरी हलकों में तो आपका कम्युनिकेशन बहुत आसान होता है, हर जो पोलिंग स्टेशन होता है आपकी दस्तरस में होता है, कोई पहाड़ी इलाका नहीं है, कोई सहराई इलाका नहीं है, कोई रात की तारीकी भी कराची को रोशन रखती है, धुंध भी नहीं है कराची, धुंध भी नहीं है, स्मॉग भी नहीं है। तो मुझे ये बताइए क्या वजह है? और खाबी और सियासी और पता नहीं किस वक्त पे धुंध होगी। देखें, सन 64 से कराची के साथ यही हो रहा है कि अयूब खान के जमाने में भी जो है ना, नतीजा अगले दिन दूसरे दिन कराची का आता था, पूरे मुल्क से पहले आ जाता था। तो ये तो पता नहीं क्या ताख़ीर से उम्मीद बननी चाहिए या खदशा बढ़ना? नहीं, खदशात बढ़ते हैं ना। देखें, जो काम फौरन 8 बजे अगर आपने काउंटिंग कर ली है मुकम्मल, और 8 बजे से लेकर अब 4 बज रहे हैं, पूरे 8 घंटे गुजरने के बाद अगर प्रिजाइडिंग अफसर जो कि पहले ही 1-1.5 दिन 2 दिन के थकान, हमारे पॉलिटिकल वर्कर होते हैं, खवातीन बैठी हुई हैं, वो तो सख्त जान लोग हैं, बैठे हुए नहीं छोड़ रहे हैं, तो फिर लेकर ही निकल रहे हैं। वरना तो इनकी ख्वाहिश ये होती है कि थक जाएं और चले जाएं और बाद में नतीजा बदल के दे दें। हम बल्दियाती इंतखाब में इसको भुगत चुके हैं, फॉर्म 11-12 होता था वो। तो इसलिए हम ये समझते हैं कि ये टैक्टिक सही नहीं है। इलेक्शन कमीशन को ये नहीं होना चाहिए कि वो पहले से तय कर ले कि किसको जिताना है, किसको हराना है, और बाद में वो नतीजे देना शुरू करे।
تو اس سے جو ہے وہ پورا پروسیس ہی اس میں چلا جاتا ہے. اور صحیح بات یہ کہ پورے ملک میں لوگ بہت تشویش میں ہیں. الیکشن کمیشن کا ایک ہی کام ہے الیکشن کو صحیح سے کرانا, وہی نہیں کرتا وہ. اچھا ایک آخری سوال, وہ آپ نے تشویش کا اظہار کیا, جو کراچی کے لوگوں نے جس طرح سے ووٹ دیا اس سے حوصلہ بڑھتا ہے کہ مجموعی طور پہ آپ کے اعتراضات ہے کہ جی فلاں جگہ دیر سے شروع ہوا, فلاں جگہ پہ فلاں مسئلہ ہوا, لیکن عمومی طور پہ میں دیکھتا ہوں کہ لوگ نکلے, بڑھ چڑھ کے نکلے, پرامن طریقے سے ہوئی, کوئی مطلب ہے لوگوں کو روکا نہیں گیا کہیں پر, ایک آزادانہ ماحول میں ووٹنگ ہوئی پوری. یہ اتفاق کریں گے آپ اس بات سے؟ دیکھیں دو باتیں اس میں, ایک تو یہ ہے کہ لوگ نکلے, میں اس کو اپریشیٹ کرتا ہوں, اس میں دو پارٹیوں کا کنٹریبیوشن ہے. ایک جماعت اسلامی کا جو مسلسل کراچی کے جتنے ایشوز ہیں ان پر کیمپین چلا رہی تھی, اور ہمارے لیے مشکل تھا پورے ملک کے سینیریو, تو ہم نے لوگوں کو امید دلائی. دوسرا جو سینٹیمنٹ ظاہر عمران خان کے حوالے سے تھا, اور اس کے نتیجے میں لوگ نکل کر انہوں نے ووٹ ڈالے, اور یہ دونوں سینٹیمنٹ جمع ہوئے ہیں. کچھ لوگوں نے اس میں تقسیم کر لیا کہ این اے میں ایک کو دیں گے اور پی ایس میں دوسرے کو دیں گے, لیکن ہم ان دو, ایک سینٹیمنٹ کا اور بحیثیت پارٹی, اور جو ایشوز کی ہم پالیٹکس کر رہے ہیں اور لوگوں کے مسئلے حل کر رہے ہیں اور آواز بن رہے ہیں, اس پہ ہمارا یہ کنٹریبیوشن تھا جس میں کسی حد تک اعتماد نظر آیا. ایک اور آخری سوال میں نے یہ سوال آخری سمجھ کے کیا تھا, پھر مجھے آیا کہ میں آپ کا, کیونکہ آپ بڑے زبردست قسم کے سیاسی کارکن ہیں, بڑا تجربہ ہے پنجاب کی, جب آپ نتائج دیکھ رہے ہیں اس میں جو نون لیگ کا لوگ توقع کر رہے تھے کہ جی نون لیگ کے لیے بالکل سڑک صاف ہے اور اب جا کے مطلب بآسانی وہ جیتیں گے, ہر چیز ان کو میسر تھی, تو وہاں پہ جو ریزلٹس میں مشکل آ رہی ہے نون لیگ کو, اس کو آپ کس طرح سے اس کی تشریح کرتے ہیں کہ کیا وجہ ہے کہ ان کے جو بڑے بڑے بت تھے ان کو بھی اسٹرگل کر رہے ہیں, بڑی مشکل میں ہے وہ. مجھے عامر بھائی پولیٹیکل اس میں وہ کہا ہے نا کارکن, تو یہ کارکن تو بہت پہلے آپ رہنما بھی ہیں اپنی جماعت کے. نہیں میں ہوں کارکن. اگر آپ اس کو سلپ آف ٹنگ سمجھے میری طرف سے, آپ میرے لیے, ہم تو آپ کا تعارف ہمیشہ امیر سے کرواتے ہیں نا. پیارے بھائی میں مذاق نہیں کر رہا, میرے لیے اعزاز ہے کہ مجھے کوئی پولیٹیکل ورکر کا ہے. جماعت اسلامی میں تو جی مجھے پتہ ہے, جب بھی میں نے جان کے یہ لفظ استعمال کیا تھا. جی فرمائیے. ذمہ داریاں ہوتی ہیں جو ہم سمجھ کے کرتے ہیں, تو میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ ہمیں بات بہت پہلے سے پتا تھی, لیکن ہو یہ رہا ہے, اور یہ بھی میں ریکارڈ پر ہوں, میں نے کئی جگہ کہا تھا کہ بڑے میاں صاحب پرائم منسٹر نہیں بنیں گے. اب آپ حالات تو دیکھیں اسی طرف جا رہے ہیں. بات یہ ہے کہ جن کی فوٹنگ نہیں ہوتی لوگوں میں, لوگوں کو چھوڑ کے بھاگ جاتے ہیں, وہ صرف سہاروں کے ذریعے سے آنا چاہتے ہیں, وہ پبلک سینٹیمنٹ کو نہیں دیکھ رہے ہوتے. اور یہ پروسیس اب ختم ہونا چاہیے. پارٹیوں میں جمہوریت ہونی چاہیے, یہ پراپرٹیاں نہیں ہونی چاہیے. انٹرا پارٹی الیکشن پہ ایک کو آپ ادھر کر دیں اور دوسری خاندان کی میراث اور وصیت پہ تیسری پارٹی وڈیروں پہ چل رہی ہو, اس کو الاؤ کر دیں. ایک کو باندھ دو دوسرے کو چھوڑ دو, یہ ختم کرنا پڑے گا. یکساں مواقع ہوں گے تو پھر لوگ دعویٰ کر سکیں گے. دیکھیں ہم بھی بہت مشکل میں تھے, پورے ملک کی ویو الگ تھی, لیکن ہم نے اللہ کا شکر ہے اپنی اسپیس پیدا کی کراچی میں, اس لیے کہ ہم لوگوں کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں, ہم یوتھ کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں, تو ہم موجود ہیں اللہ کا شکر. صحیح. امیر جماعت اسلامی کراچی ویسیت آپ بلدیات سے ہم نے دیکھا بڑی ویو آپ کی تھی, اور ابھی بھی اس کے جیسے آپ بتا رہے ہیں کہ پہلے یا دوسرے نمبر پر مختلف پولنگ اسٹیشن پر نتائج جو ہے وہ نظر آ رہے ہیں. میرے پاس ایک نتیجہ بھی ہے آپ کے لیے, کیونکہ جماعت اسلامی پی بی 16 جعفر آباد سے عبد المجید جو ہے وہ 19,189 ووٹ لے کر کامیاب ہو گئے, اور مسلم لیگ نون کی راحت جمالی دوسرے نمبر پر ہیں. تو یہ پنجاب میں ویسا زور جماعت اسلامی کا نظر کیوں نہیں ہمیں آیا پچھلے 3, 4, 5 مہینوں میں جو ہمیں, جی میں نے ادھر رزلٹ بتایا بلوچستان کا, جو کراچی میں ہمیں اسپیشلی پچھلے تقریباً 1 سال سے بہت شدید ہے. یہ وجہ کیا ہے آپ؟ لیکن بہرحال ہم تو آگے یہ بھی سننے میں آ رہا ہے کہ امیر جماعت اسلامی پاکستان کے بھی بڑے امیدوار ہیں. اچھا دیکھیں, جو یہ تو سب باتیں ہمارے یہاں نہیں ہوتی, لیکن جو پہلی والی بات ہے وہ یہ ہے بلو دا بیلٹ ہے بھائی. تو یہ جو ہے نا, جو بلوچستان ہے نا, پچھلے طویل عرصے سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہاں پر مولانا ہدایت الرحمان صاحب بھی اور جماعت اسلامی بحیثیت مجموعی مرکز جماعت بھی بلوچستان کی ایشوز کو ایڈریس کر رہا ہے, اور اس کا ریفلیکشن اب آنا شروع ہوا. اور جعفر آباد میں یہ جو مجید صاحب ہیں, یہ بہت زبردست قسم کے ہمارے جماعت اسلامی کے آدمی ہیں اور باثر بھی ہیں. تو اللہ کا شکر ہے کہ بلوچستان میں اب ان روڈز بننا شروع ہو گئے. دوسری بات یہ ہے کہ کراچی میں ہم نے جو ایشوز کو ٹیک اپ کیا ہے, یوتھ کو ایڈریس کیا ہے, ان کو پڑھاتے ہیں, فلڈ میں کام کیا, کورونا میں کام کیا, کے الیکٹرک, پیریا ٹاؤن, نادرا, ان سب چیزوں پر لیڈ کیا ہم نے اپنی انتخابی پوزیشن کے الرغم اس کے برخلاف. تو اس کے نتیجے میں ایک پالیٹکس جو ہے وہ بہت تیزی سے آگے بڑھی ہے, ٹریول کرے گی, یہ پنجاب میں بھی جائے گی, لیکن دیکھیں وقت لگتا ہے.
पंजाब की पॉलिटिक्स अलग है। बेसिकली पहले प्रॉब्लम ये थी कि जमात इस्लामी अपने निशान के ऊपर इलेक्शन नहीं लड़ रही थी। हम इत्तेहादों में जाते थे, कभी हम एमएमए थे, कभी हम आईजीआई थे, तो उसके नतीजे में लोगों का एतबार और एतमाद कायम नहीं हो रहा था। आइंदा 3-4 साल में एक बहुत बड़ा पॉलिटिकल गैप और वैक्यूम पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में आना है, और उसको सिवाय जमात इस्लामी के कोई फिल ही नहीं करेगा, ये मैं आपको बता रहा हूँ इंशाअल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया नईम रहमान साहब, आपने अपना कीमती वक्त दिया। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।